वर्ल्ड न्यूज के स्पॉन्सर हैं स्वागत, अदरक, लहसुन और मसाले 100% प्योर एंड हाइजीनिक। अस्सलाम वालेकुम, आदाब। मैं हूं खलील फरहाद। वर्ल्ड न्यूज़ की शुरुआत करते हैं हेडलाइंस से। हज 2021 के लिए आज़मीन हज के रजिस्ट्रेशन का फेज़ हुआ कंप्लीट। सऊदी अरब में मुकीम 60,000 सऊदी और गैर मुल्की आज़मीन को अहल करार दिया गया। मेडिकल शराइत पूरा होने पर जारी करेंगे परमिट। अमेरिकी सदर जो बाइडन ने 31 अगस्त को अफगान जंग खत्म करने का किया ऐलान। कहा, एक और अमेरिकी जनरेशन को अफगान जंग में नहीं ढकेलना चाहते और न ही किसी को अफगानिस्तान भेजने की है ख्वाहिश। बोस्निया में 8,000 मुसलमानों के कत्लेआम की 26वीं बरसी। हर साल की तरह शोहदा की याद में निकाला गया मार्च। 26 साल पहले सरब्रेंतेसा में 8,000 निहत्थे मुसलमानों को बेदर्दी से सर्ब फौजियों ने कर दिया था कत्ल। थर्ड वेव के अंदेशों के दरमियान बच्चों को सितंबर में मिल सकती है वैक्सीन। जायडस कैडिला की वैक्सीन पर एक्सपर्ट्स पैनल के चीफ एन.के. अरोरा ने किया दावा। मुल्क में ऑक्सीजन की दस्तयाबी को लेकर पीएम मोदी ने ली हाई लेवल रिव्यू मीटिंग। 1500 से ज्यादा PSA ऑक्सीजन प्लांट देश भर में कायम करने की कही बात। और उत्तर प्रदेश में मजलिस के सदर असदुद्दीन ओवैसी ने बड़े जल्द आम से योगी सरकार को ललकारा। कहा, बेवाओं और यतीम बना दिए गए बच्चों को इंसाफ दिलाने के लिए बोलेगी असदुद्दीन ओवैसी की जबान। सऊदी अरब में वज़ारत हज व उमरा ने वेब पोर्टल के जरिए आज़मीन हज के रजिस्ट्रेशन का फेज़ मुकम्मल होने का ऐलान कर दिया है। रजिस्ट्रेशन का आगाज़ 3 ज़ुल्क़अदा से हुआ था। इस दौरान सऊदी अरब से 60,000 आज़मीन को अहल करार दिया गया। इनमें सऊदी शहरी और गैर मुल्की रिहायशी भी शामिल हैं। रवां साल गैर मुल्कियों का ताल्लुक 150 कंट्रीज से है। इन अफराद को मतलूबा मेडिकल शराइत के पूरा होने पर हज परमिट जारी किए गए। दूसरी जानिब मक्का मुकर्रमा के महकमा सेहत के सरकारी तर्जुमान हमद फेहान अल अतीबी ने बताया है कि मुक़द्दस मुकामात में 4 अस्पताल इस साल हज सीज़न के लिए तैयार किए गए हैं। उन्होंने वजाहत की कि अस्पतालों में मशायर मुक़द्दसा में 6 हेल्थ सेंटर्स के अलावा जबरुर रहमत, मशरक़ी अरफात, मिना, अलवादी और मोबाइल फील्ड अस्पताल शामिल हैं। अमेरिका के अफगानिस्तान में 20 साल तक रहने और तालिबान के खिलाफ ऑपरेशन के बावजूद कातिल ख्वाह कामयाबी न मिलने के पस मंज़र में अमेरिकी सदर जो बाइडन ने 31 अगस्त 2021 को अफगान जंग ख़त्म करने का ऐलान करते हुए कहा कि अमेरिका अब अफगान जंग का हिस्सा नहीं बन सकता। अमेरिकी मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक जो बाइडन ने अफगानिस्तान से अमेरिकी फ़ौजी इनखला के हवाले से ऐलान करते हुए कहा कि अफगानिस्तान की जंग 31 अगस्त को पूरी तरह से ख़त्म हो जाएगी। उन्होंने दावा किया कि अमेरिकी फ़ौज अफगानिस्तान में अपने मकासद हासिल करने में कामयाब रही। अफगानिस्तान में तालिबान के बढ़ते असर व रसूख के हवाले से पूछे जाने वाले सवाल को जो बाइडन ने नज़रअंदाज किया और कहा कि हमें अब जंग से बाहर निकलकर अमेरिका के बारे में सोचना होगा, क्योंकि हम गुज़िश्ता 2 दहाइयों से हालत जंग में है। उन्होंने कहा कि मैं अपनी एक और नस्ल को यानी अमेरिकी जनरेशन को अफगान जंग में धकेलना नहीं चाहता और ना ही किसी को अफगानिस्तान भेजने का ख्वाहिशमंद हूँ। अफगान तालिबान ने दावा किया है कि उन्होंने अफगानिस्तान और ईरान के दरमियान सबसे बड़ी सरहदी गुज़रगाह पर कब्जा कर लिया है। तालिबान के तर्जुमान ज़बीउल्लाह मुजाहिद ने बताया कि इस्लाम किले की बंदरगाह उनके मुकम्मल कंट्रोल में है और इसे बहुत जल्द दोबारा इस्तेमाल में लाने की कोशिश की जाएगी। ताहम अफगान हुकूमत की तरफ से इस दावे के बारे में अभी तक कोई बयान जारी नहीं किया गया और न ही आज़ाद ज़राए से इस दावे की तस्दीक की गई है। इस्लाम किला अफगानिस्तान की अहम तरीन बंदरगाह है। काबुल और तेहरान के दरमियान यहाँ से ही ज़्यादातर सरकारी तिजारत की जाती है। तालिबान ने इससे पहले ताजिकिस्तान से जुड़ी सरहदी गुज़रगाह शेर खान बंदरगाह पर कब्जा कर लिया था। ईरान में अफगानिस्तान के बारे में कॉन्फ्रेंस के इनेकाद के मौके पर साबिक ईरानी सदर महमूद अहमदीनेजाद ने तालिबान के लिए अपने मुल्क की हिमायत को तनकीद का निशाना बनाते हुए कहा कि इससे अफगानिस्तान में जारी खाना जंगी मज़ीद तेज़ हो जाएगी। अहमदीनेजाद ने अफगानिस्तान के मामलात में दूसरे ममालिक की मदाखलत पर कड़ी तनकीद की। उनका कहना था कि तालिबान के लिए ईरानी हिमायत ईरानी अवाम की साख की तौहीन है।
انہوں نے ایک ویڈیو کلپ میں کہا کہ افغان عوام بڑی طاقتوں اور خطے کے کنٹریز کی شیطانی پالیسیوں کا شکار ہو گئے ہیں۔ تحریک طالبان کو ایران کی طرف سے ہتھیار بھیجنے کے بارے میں ایران پر لگائے جانے والے الزامات کا حوالہ دیتے ہوئے احمد نژاد نے کہا کہ ہر شخص دعویٰ کرتا ہے کہ وہ افغان عوام سے ہمدردی رکھتا ہے۔ اگر آپ واقعتاً ہمدرد ہیں تو آپ ہتھیار کیوں بھیجتے ہیں؟ امریکہ کے فارن منسٹر اینٹونی بلنکن نے چین کے ایغور مسلمانوں سے بذریعہ ویڈیو لنک بات چیت کی ہے، جنہیں چین کے شمال مغربی صوبے سنکیانگ میں مبینہ طور پر حراستی کیمپوں میں رکھا گیا تھا۔ اس بات چیت کا مقصد چین کی اس مسلمان اقلیت پر گزرنے والے حالات سے آگہی اور اس بارے میں مشورہ لینا تھا کہ چین پر اس ظلم کو روکنے کے لیے کس طرح دباؤ ڈالا جا سکتا ہے۔ ذرائع کے مطابق امریکی فارن منسٹری نے بتایا ہے کہ بلنکن ڈائریکٹ ان 7 سابق قیدیوں دیگر قیدیوں کے اہل خانہ سے اس صورتحال کے بارے میں جاننا چاہتے تھے جس کا سامنا انہیں اور ایغور برادری کو عام طور پر کرنا پڑا ہے۔ موجودہ جو بائیڈن اور سابقہ ٹرمپ حکومت نے سنکیانگ میں ایغور مسلمانوں کے خلاف جاری مہم کو نسل کشی قرار دیا ہے اور انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں پر چین پر پابندیاں عائد کی ہے۔ سابق فارن منسٹر مائک پومپیو نے اپنے دور میں کئی مرتبہ سابق ایغور قیدیوں سے ملاقات کی تھی۔ ترکی کے صدر رجب طیب ایردوان نے ٹوکی منصوبے کے تحت 1 ملین یعنی 10 لاکھ گھروں کی تعمیر مکمل ہونے کے بعد بے گھروں کے درمیان ان کی چابیاں تقسیم کی۔ صدر ایردوان نے تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ ہم نے شہری تبدیلیوں کے ذریعے قومی ضروریات کو پورا کرنے کا حل ڈھونڈ لیا ہے۔ صدر ایردوان نے دارالحکومت انقرہ میں شہریوں سے خطاب کے دوران میں ترکی میں رہائشی ضروریات کو حل کرنے کے لیے گزشتہ 19 سال میں اٹھائے گئے اقدامات کا حوالہ دیا۔ انہوں نے کہا کہ آج اس منصوبے کی کامیابی کے پیچھے وسیع ویژن، بھرپور تیاری، محنت اور عوام کے ساتھ ہمارے محبت پر استوار گہرے روابط ہے۔ بے گھروں کے درمیان چابیاں تقسیم کرتے ہوئے کئی افراد جذباتی نظر آئے۔ بوسنیا سربرینیتسا کے قتل عام کو 26 برس گزرنے پر ملک گیر مارچ کا اہتمام کیا گیا۔ اطلاعات کے مطابق بوسنیا اور ہرزوگووینا میں ہر سال سربرینیتسا کے قتل عام کی یاد میں احتجاجی مارچ کا اہتمام کیا جاتا ہے جس میں دنیا بھر سے لوگ شریک ہوتے ہیں۔ مارچ کے آرگنائزرز کی جانب سے جاری بیان میں بتایا گیا کہ نیزووک میں ہونے والے مارچ کے دوران 3000 سے زائد افراد نے شرکت کی، ان میں ایک بڑی تعداد ترک شہریوں کی تھی۔ اس کے علاوہ امریکہ، اٹلی اور سربیا سے بھی لوگوں کی بڑی تعداد نے اس مارچ میں حصہ لیا۔ 26 سال پہلے کیے گئے قتل عام کی مذمت کا سلسلہ 3 روز تک جاری رہے گا اور اس دوران مختلف اجتماعات کی صورت میں مسلمانوں کی نسل کشی کے واقعات پر روشنی ڈالی جائے گی۔ یاد رہے کہ جولائی 1995 میں بوسنیائی سرب فورسز نے سربرینیتسا پر حملہ کر کے 8000 مسلمانوں کو بے دردی سے شہید کر دیا تھا۔ اس دوران عالمی امن کی نام نہاد محافظ ڈچ فوج وہاں خاموش تماشائی بنی رہی تھی۔ جان بچا کر جنگلوں میں روپوش ہونے والے 3000 سے زائد مسلمانوں کو بھی سربیا کی فورس نے چن چن کر قتل کیا تھا۔ عرب خواتین کے بارے میں دنیا کی سوچ کو ہرا کر اماراتی خاتون نورا المتروشی عرب دنیا کی پہلی خاتون ہیں جو اسپیس میں سفر کریں گی اور اس کے لیے انہوں نے خلابازی کی ٹریننگ بھی حاصل کرنا شروع کر دی ہے۔ تفصیلات کے مطابق UAE نے ملک کے خلاباز یعنی ایسٹروناٹ گروپ کے لیے اماراتی ایسٹروناٹس کا سلیکشن کیا ہے جس میں 28 سالہ نورا المتروشی بھی شامل ہے، جنہوں نے شارجہ سے میکینیکل انجینئرنگ کی تعلیم حاصل کی ہے۔ فیوچر میں خلا نورا یعنی ایسٹروناٹ بننے والی پہلی عرب خاتون نورا المتروشی نے ایک پروگرام کے دوران کہا کہ میرا ننھیال سمندری جہاز چلانے کے پیشے سے منسلک ہے یا سمندری جہاز کی کھوج میں جٹا ہوا تھا اور میں اپنے خاندان کی روایت کو برقرار رکھوں گی۔ انہوں نے کہا کہ اگر کشتی بان سمندر میں دریافت کرتا ہے تو خلا باز یعنی ایسٹروناٹ ستاروں کے درمیان کھوج کرتا ہے، دونوں کام ایک جیسے ہیں، بس جگہ کا فرق ہے۔ عرب میڈیا کی رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ 28 سالہ المتروشی اور 33 سالہ محمد الملا اس سال ناسا کے جانسن اسپیس سینٹر میں ٹریننگ کے لیے ناسا جائیں گے کیونکہ ان کا نام سلطان النیادی اور حزا المنصوری کے ساتھ اماراتی ایسٹروناٹس کی فیلوشپ میں شامل ہو گیا ہے۔
فضائی سفر کے دوران جہازوں میں مسافروں کو طرح طرح کے پکوان تو فراہم کیے جاتے ہیں، البتہ کیا آپ نے کبھی زمین پر کھڑے جہاز میں بیٹھ کر مزیدار کھانوں سے لطف اٹھانے کے بارے میں سوچا ہے؟ مغربی کنارے یعنی فلسطین کے ویسٹ بینک کے شہر نابلس سے قریب پہاڑی علاقے میں بوئنگ 707 طیارے کو دو فلسطینی جڑواں بھائیوں 60 سالہ عطا اور قمیس الصرافی نے ریسٹورنٹ میں تبدیل کر دیا ہے۔ اس ناقابل اڑان طیارے کے کیبن میں لکڑی کا فرش لگایا گیا ہے، جبکہ اس کیبن پر سفید رنگ کا پینٹ کیا گیا ہے۔ طیارے کے کیبن سے سیٹیں بھی نکال دی گئی ہیں اور اس میں جلد ٹیبلز رکھے جائیں گے۔ اس ریسٹورنٹس کو فلسطین اور جارڈن کے پرچموں سے سجایا گیا ہے، جبکہ اس کا نام دی پیلسٹینین جارڈینین ایئر لائن ریسٹورنٹ اینڈ کافی شاپ الصرافی نابلس رکھا گیا ہے۔ ورلڈ نیوز میں خبروں کا سلسلہ لگاتار یوں ہی جاری رہے گا۔ فی الحال رکتے ہیں ایک چھوٹے سے بریک کے لیے۔ بریک کے بعد آپ کا دوبارہ خیر مقدم ہے۔ آئیے اب دیکھتے ہیں اہم نیشنل نیوز۔ بھارت میں تھرڈ ویو کے اندیشوں کے درمیان بچوں کو خطرہ ہونے کی بات کہی جا رہی ہے۔ ایسے میں راحت بھری خبر یہ ہے کہ ستمبر کے مہینے میں بچوں کو زائڈس کیڈیلا کے کورونا ویکسین لگائی جا سکتی ہے۔ 12 سے 18 سال کے بچوں کو یہ ویکسین دینے کا اشارہ ویکسین معاملوں پر بنی اسپیشل کمیٹی کے چیف نے دیا ہے۔ کورونا کی تھرڈ ویو میں بچوں پر زیادہ اثر پڑنے کے اندیشوں کے درمیان اسے راحت بھری خبر مانا جا رہا ہے۔ زائڈس کیڈیلا کے ویکسین کے بچوں پر کیے گئے ٹرائل کے نتیجے یا رزلٹ ستمبر سے پہلے ہی دستیاب ہو جانے کی امید ہے۔ نیشنل ایکسپرٹس گروپ آن ویکسین کے چیف ڈاکٹر این.کے. اروڑا نے یہ جانکاری دی ہے۔ بھارت بھر میں مرکز کی مودی حکومت کی جانب سے پوری آبادی کو ٹیکہ لگانے کا ٹارگٹ مکمل کرنے کا دعویٰ کیا جا رہا ہے۔ ویکسین کے مینجمنٹ کو لے کر نیشنل ایکسپرٹ گروپ کے ڈی.این. اروڑا نے جمعرات کو پورا یقین ظاہر کیا تھا کہ حکومت اپنا یہ ٹارگٹ حاصل کر لے گی، حالانکہ یہ پوری طرح سے آنے والے مہینوں میں ویکسین کی سپلائی میں اضافے پر منحصر ہوگا۔ اس کے لیے ریاستوں کو بھی ویکسین سینٹرز کی تعداد بڑھانا ہوگی۔ ڈاکٹر اروڑا نے NDTV کو دیے انٹرویو میں بتایا کہ ویکسین کی دستیابی میں دھیرے دھیرے اضافہ ہوا ہے۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے ملک میں آکسیجن کی دستیابی کو لے کر جمعہ کو ہائی لیول ریویو میٹنگ کی۔ کورونا کی سیکنڈ ویو کے دوران ملک کے کئی ریاستوں میں آکسیجن کی شدید قلت پیدا ہو گئی تھی اور اسپتالوں میں سینکڑوں مریضوں کی موت ہو گئی تھی۔ PMO کی جانکاری کے مطابق ملک میں 1500 سے زیادہ PSA آکسیجن پلانٹ قائم کیے جا رہے ہیں۔ PM کیئر فنڈ کی جانب سے قائم کیے جا رہے آکسیجن پلانٹ سے قریب 4 لاکھ آکسیجن والے بیڈ قائم کرنے میں مدد ہوگی۔ UP الیکشن کے لیے کی جا رہی تیاریوں کے درمیان اتر پردیش میں موجود MIM سپریمو بیرسٹر اسد الدین اویسی نے ایک جلسے عام سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ اسد الدین اویسی کی زبان ان بیواؤں کو انصاف دلانے کے لیے، ان بچوں جن کو یتیم بنا دیا گیا ہے، ان کے انصاف کے لیے بولے گی۔ میڈیا یہ چاہتا ہے کہ اسد الدین اویسی کی شخصیت کو سامنے رکھ کر یوگی کا مقابلہ کیا جائے۔ اسد الدین اویسی ایک شخص کا نام نہیں ہے۔ اسد الدین اویسی کی زبان ان بیواؤں کے لیے انصاف کے لیے اٹھے گی۔ اسد الدین اویسی کی زبان ان بچوں کو جن کو یتیم بنا دیا گیا، ان یتیموں کے انصاف کے لیے اٹھتی آئی اور اٹھتی رہے گی۔ اسد الدین اویسی کی آواز ایک شخص کا نام نہیں ہے، بلکہ ان غیور نوجوانوں کے خوابوں کو، ان کی امیدوں کو پورا کرنے کا نام مجلس اتحاد المسلمین ہے۔ میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، ہمت اور حوصلے کو بلند رکھیے اور مجلس کا ساتھ دیجیے۔ ڈرنے اور گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے۔
उत्तर प्रदेश में पंचायत इलेक्शन से पहले कई मकामात पर ज़बरदस्त वायलेंस, मारपीट और हंगामों की खबरें मीडिया की हेडलाइंस बनी हुई हैं। कई जगह गोलियां और हथगोले भी फेंके जाने की इत्तला है। इन्हीं वायलेंस की खबरों पर कांग्रेस जनरल सेक्रेटरी प्रियंका गांधी ने ट्वीट करते हुए रियासत की योगी सरकार और मोदी की मरकजी सरकार पर तंज किया है। प्रियंका गांधी ने अपने ट्वीट में एक वीडियो भी शेयर किया है जिसमें वायलेंस होता नजर आ रहा है। इसी वीडियो के साथ प्रियंका गांधी ने लिखा कि पीएम साहब और सीएम साहब इसके लिए भी मुबारकबाद दीजिए कि यूपी में आपके वर्कर्स ने कितनी जगह बमबाजी, गोलाबारी, पत्थरबाजी की, कितने लोगों का पर्चा लूटा, कितने जर्नलिस्ट को पीटा, कितनी जगह खवातीन से बदतमीजी की। लॉ एंड ऑर्डर की आंख पर पट्टी बांधकर जमहूरियत का चीरहरण चल रहा है। चलो उठाओ इनका, लेके जाओ। प्रधान चलाएंगे गोली, प्रधान इधर पकड़ो, इधर पकड़ो, ला लो, ला लो, मोदी सरकार के ज़रिए क़वानीन के खिलाफ जारी किसानों के आंदोलन में फिर तेजी आ गई है। कल बढ़ती महंगाई के खिलाफ दिल्ली बॉर्डर पर किसानों ने प्रोटेस्ट किया था। पिछले दिनों सेंट्रल एग्रीकल्चर मिनिस्टर नरेंद्र सिंह तोमर ने बयान दिया था कि मोदी सरकार ज़रिए क़वानीन को वापस नहीं लेगी, लेकिन एहतजाजी किसानों के साथ बातचीत को तैयार है। अब किसान लीडर राकेश टिकैत ने इस मसले पर बयान दिया है। राकेश टिकैत का कहना है कि सरकार चाहे लाठी डंडे का इस्तेमाल करे, लेकिन जो भी बात होगी वो बिना किसी कंडीशन यानी बिना किसी शर्त के होगी। भारतीय किसान यूनियन के लीडर राकेश टिकैत ने कहा कि मोदी सरकार का जो ताज़ा ऑफर आया है वो शर्तों के साथ आया है। हुकूमत बात करने को कह रही है, लेकिन ये भी कह दिया है कि कानून वापस नहीं होगा। हमने कोई शर्त नहीं लगाई है। अगर कानून वापसी पर बातचीत होती है तो हम बातचीत शुरू करना चाहते हैं। जम्मू कश्मीर के ज़िला राजौरी में लाइन ऑफ कंट्रोल के सुंदरबनी सेक्टर में होने वाली एक झड़प के दौरान 2 दहशतगर्द हलाक और 2 फौजी जवान शहीद हो गए हैं। झड़प के दौरान एक फौजी एहलकार जख्मी भी हुआ है, जिसे इलाज व मुआलजे के लिए फौजी अस्पताल में दाखिल कराया गया। बताया जा रहा है कि ये झड़प जुमेरात को उस वक्त छिड़ गई थी जब दरअंदाजी करने वाले दहशतगर्दों का फौजियों से आमना सामना हुआ। जम्मू में तैनात दिफाई तर्जुमान लेफ्टिनेंट कर्नल देवेंद्र आनंद ने महलूक फौजियों की शनाख्त नायब सूबेदार श्रीजीत एम और सिपाही एम जसवंत रेड्डी के तौर पर की है। झड़प के दौरान मारे गए 2 पाकिस्तानी दहशतगर्दों के कब्जे से 2 AK-47 राइफल्स और गोला बारूद बरामद किया गया। और अब आखिर में हेडलाइंस पर एक और नजर। हज 2021 के लिए आज़मीन हज के रजिस्ट्रेशन का फेज़ हुआ कंप्लीट। सऊदी अरब में मुकीम 60,000 सऊदी और गैर मुल्की आज़मीन को अहल करार दिया गया। मेडिकल शराइत पूरा होने पर जारी करेंगे परमिट। अमेरिकी सदर जो बाइडन ने 31 अगस्त को अफगान जंग खत्म करने का किया ऐलान। कहा, एक और अमेरिकी जनरेशन को अफगान जंग में नहीं ढकेलना चाहते और न ही किसी को अफगानिस्तान भेजने की है ख्वाहिश। बोस्निया में 8,000 मुसलमानों के कत्लेआम की 26वीं बरसी। हर साल की तरह शोहदा की याद में निकाला गया मार्च। 26 साल पहले सरब्रेंतेसा में 8,000 निहत्थे मुसलमानों को बेदर्दी से सर्ब फौजियों ने कर दिया था कत्ल। थर्ड वेव के अंदेशों के दरमियान बच्चों को सितंबर में मिल सकती है वैक्सीन। जायडस कैडिला की वैक्सीन पर एक्सपर्ट्स पैनल के चीफ NK अरोरा ने किया दावा। मुल्क में ऑक्सीजन की दस्तयाबी को लेकर पीएम मोदी ने ली हाई लेवल रिव्यू मीटिंग। 1500 से ज्यादा PSA ऑक्सीजन प्लांट देश भर में कायम करने की कही बात। और उत्तर प्रदेश में मजलिस के सदर असदुद्दीन ओवैसी ने बड़े जलसे-आम से योगी सरकार को ललकारा। कहा, बेवाओं और यतीम बना दिए गए बच्चों को इंसाफ दिलाने के लिए बोलेगी असदुद्दीन ओवैसी की जबान। वर्ल्ड न्यूज़ में ये थी अब तक की अहम नेशनल और इंटरनेशनल न्यूज़। हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और हमारे वीडियोस को शेयर ज़रूर करें। मज़ीद अपडेट्स के लिए देखते रहिए BBN चैनल।